अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। करोड़ों दुरूद सलाम आप नबी सय्यिदिना हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज हम सूरह वाक़िया सीखेंगे। अगर आपको सूरह वाक़िया दुरुस्त पढ़ना नहीं आती या आपकी गलतियां होती हैं तो आप सूरह वाक़िया को कंप्लीट वॉच करें। आज की वीडियो में जो सबक है वो उसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल अल्फाज आते हैं, वो आपने सीखने हैं। मैं बड़ी आसानी से आपको समझाऊंगी, इंशाअल्लाह आप सीख कर भी जाएंगे। सबक का आगाज़ करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि एक छोटी सी हदीस सुन लें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमानों के घरों में सबसे बेहतर घर वो है जिनमें कोई यतीम हो और इसके साथ अच्छा सलूक किया जाता हो, और मुसलमानों का सबसे बदतर घर वो है जिसमें कोई यतीम हो और इसके साथ बुरा सलूक किया जाता हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इब्ने माजा। तो आपने सुना कि यतीम जो है, जिस घर में यतीम हो और उसके साथ अच्छा सलूक किया जाता हो, अब यकीन करें कि ये बहुत बड़ी नेकी है। हमारे आका फरमा रहे हैं कि वो घर सबसे बेहतर है। सुबहान अल्लाह। तो अगर आपके ज़ेरे प्रस्त जो है कोई यतीम है तो उसके साथ बहुत अच्छा सलूक करें ताकि आप जन्नत में जगह बना सकें। सबक का आगाज़ करते हैं। फ़ी सिदरिम मख़दूद। यहाँ पर देखें सीन की सीटी निकालेंगे और यहाँ पर देखें दाल के ऊपर ये जज़्म है। ये छोटी सी जो दाल है इसको हम जज़्म बोलते हैं। जब ये दाल के ऊपर आती है तो उसको हम हिला कर पढ़ते हैं, सिद सिद। इसको हम सिद नहीं सिद पढ़ेंगे, सिद सिद। फ़ी सिदरिम मख़दूद। एक बात आपने और याद रखनी है कि जब मीम के ऊपर ये तशदीद होती है, ठीक है, जब मीम के ऊपर ये तीन दंदान वाली शक्ल होती है यानी कि इसको हम तशदीद बोलते हैं, ठीक है। जब ये मीम के ऊपर आती है ना तो फ़ौरन मीम में गुन्ना कर देते हैं। हम इसको रिम नहीं पढ़ेंगे, हम इसको पढ़ेंगे रिम, सीद रिम मखदूद, ठीक है। अब यहाँ पर भी देखें दाल जो है वक़फ़ की सूरत में साकिन हो गई, तो हमने इसको कैसे पढ़ना है, दूध, रिम मखदूद। यहाँ पर भी हम क़लक़ला करेंगे। नेक्स्ट, वतलहिम वतलहिम। अब यहाँ पर मोस्टली जो गलती होती है वो होती है तल। लफ्ज़ है तल, ठीक है, हमने इसको तल पढ़ना है। ये तो है और गलती से लोग ता पढ़ते हैं। ता और तो इसमें फ़र्क है। ता और लफ्ज़ है और तो और लफ्ज़ है, ठीक है। आपने क्या करना है, अगर ये तो है तो ही पढ़ेंगे। वतलहिम दूध, दूध। अब यहाँ पर देखिए हा है, ठीक है, तो इसको हमने हा ही पढ़ना है। मैं आपको एक मशवरा देती हूँ, अगर आप वाकई कुरान पढ़ना चाहते हैं, तजवीद के साथ कुरान पढ़ना चाहते हैं जिस तरह कुरान पढ़ने का हक़ है, तो मेरे चैनल पर आप पहले चैप्टर से शुरू करें, कायदा, ठीक है। उससे आपको बड़ी हेल्प मिलेगी और साथ साथ ये कुरान पाक भी सीखें, ठीक है। कुरान की वीडियोस को भी देखें और साथ साथ आप कायदे को भी लर्न करें, उसको भी सीखें। सबसे जो बेसिक चीज़ है ना वो कायदा है। जैसे अगर हमने इंग्लिश सीखनी हो ना तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ग्रामर सीखते हैं। तो हमने क्या करना है, हमने इसी तरह जब कुरान सीखना है तो उससे पहले हमने कायदा भी सीखना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस बात की आपको समझ आ चुकी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। वतलहिम। अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको बोला था कि जब मीम के ऊपर तशदीद होगी तो वहाँ गुन्ना करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर भी गुन्ना कर रही हूँ, हिम। वतलहिम दूध, दूध। दाल के ऊपर कलकला करेंगे, वतलहिम दूध। रिक्वेस्ट आपसे ये है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें अगर आप कुरान सीखना चाहते हैं तो,
یہ چینل آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوگا، بہت ہی فائدہ دے گا، آپ کو بہت ہیلپ دے گا۔ دوسرا یہ کہ ثواب کی نیت سے آپ اس ویڈیو کو شیئر بھی لازمی کیجیے گا۔ چلیں جی نیکسٹ پڑھتے ہیں۔ یہ لفظ تھوڑا مشکل ہے، اس کو میں آپ کو تھوڑا سپیلنگ کے ساتھ سمجھاتی ہوں۔ وَظِلٍّ وَظِلٍّ ظَا لام زیر ظل۔ اب لام کے نیچے دو زیر ہے، اس کو ہم نے میم کے ساتھ ملانا ہے۔ وَظِلٍّ لام میم دو زیر لم۔ وَظِلٍّ ممدود وَظِلٍّ ممدود۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہاں پر سمجھ آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی لفظ کے اوپر تشدید ہو تو وہ دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ اور دوسری مرتبہ اگلے حرف کے ساتھ۔ جیسا کہ یہ لام کے اوپر تشدید تھی، میں نے پہلے اس کو ضا کے ساتھ ملایا، متحرک ہے یہ۔ تشدید والا حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے ملا کر پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب لام کے اوپر یہ دیکھیں تشدید ہے، پہلے ہم لام کو پچھلے حرف کے ساتھ ملائیں گے، پھر لام کو ہم اگلے حرف کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے۔ ظِلٍّ ظِلٍّ ممدود۔ اب یہاں پر دال جو ہے وہ ساکن ہو گیا، تو یہاں پر ہم قلقلہ کریں گے، اس کو آپ دودھ نہیں پڑھیں گے، اس کو آپ پڑھیں گے دودھ۔ وَظِلٍّ ممدود۔ ماشاءاللہ آپ کو کافی زیادہ جو ہے وہ نالج ملا ہوگا۔ وَمَاءٍ مَّسْکُوب مسکوب وَمَاءٍ مسکوب وَفَاکِہَةٍ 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 کَثِیرَةٍ۔ اس کو گول تا بولتے ہیں۔ اگر یہ وقف کی صورت میں آ جائے تو اس کو ہم نے ہا ساکن سے بدل دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہو گیا ہا ساکن اور یہ ملے گا را کے ساتھ، را ہا زبر را، کثیرہ، ٹھیک ہے۔ اس کا جو ہے نا گول تا کا جو قاعدہ ہے، اس کے اوپر میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو وقف کی صورت میں کیسے پڑھیں اور گول تا جو اب آ جائے، ٹھیک ہے، اس کو ہم کیسے پڑھیں گے۔ تو یہ آپ نے ویڈیو فائنڈ کر لینی ہے میرے چیپٹر سے، جو ہے چینل سے، تو وہاں سے آپ نے سیکھ لینا ہے۔ وَفَاکِہَةٍ کَثِیرَةٍ کثیرہ۔ نیکسٹ پڑھتے ہیں۔ لا مقطوعۃ و۔ یہ لفظ تھوڑا دیکھنے میں مشکل لگ رہا ہے، لیکن یہ اتنا مشکل نہیں ہے جتنا آپ کو لگ رہا ہے۔ لا مقطوعۃ ولا، یہاں پر آپ اس کو آ نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے عَتٍ ولا ممنوع۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ یہاں پر گولتا ہے اور وقف کی صورت میں یہ ہا ساکن ہو جائے گا، اور ہا ساکن کو ہم عین کے ساتھ ملائیں گے، عین ہا زبر ع، ممنوع۔ عین نکالنا سیکھیں، ہا نکالنا سیکھیں، حروف حلقی جو ہے ہم کس طرح نکالتے ہیں یہ نکالنا سیکھیں۔ وَفُرُشٍ مرفوعہ۔ یہاں پر وقف تھوڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ کو سیکھنا پڑے گا، آپ صحیح وقف کریں۔ اس کا وقف ہم کس طرح کرتے ہیں میں نے آلریڈی ویڈیو بنا رکھی ہے، آپ جا کے سیکھ سکتے ہیں۔ وَفُرُشٍ مرفوعہ۔
وفروشم مرفوع۔ اور آج کے لیے بس اتنا ہی سبق۔ اگر آپ آن لائن قرآن سیکھنا چاہتے ہیں، گھر بیٹھے اپنے بچوں کو سکھانا چاہتے ہیں، چاہے آپ پاکستان میں ہیں، چاہے آپ آؤٹ آف کنٹریز میں ہیں، ٹھیک ہے، تو بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ بہت اچھے سے قرآن پاک سکھایا جاتا ہے۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔